मैंने सरकार से पूछा कि आपके पास मैकेनिज्म क्या है किसी मुलाजिम की परफॉर्मेंस को मेजर करने का। हमारे पास जी एपीआर होते हैं, एनुअल परफॉर्मेंस रिपोर्ट होता है, तो नॉर्मली उसी पर प्रमोशन होती है और उसी की बुनियाद पर मुलाजिम की ये परफॉर्मेंस को जांचा जाता है। तो सरकार चूंकि इनके पास कोई जवाब तो नहीं था जब मैंने मैकेनिज्म की बात की, जब मैंने कहा कि स्केल बताइए कौन सा स्केल है आप जो मेजरमेंट करना चाहते हैं, कौन फिट है और कौन फिट अनफिट है। तो आप सरकार ने ये एक आर्डर लाया जो मैं जाती तौर समझता हूँ कि ये जो परफॉर्मेंस पोर्टल जो है ये उसी की एक पीढ़ी है। अच्छा हर मुलाजिम को अपनी परफॉर्मेंस अपलोड करनी पड़ेगी हर महीने के बाद, और फिर जो उसका इमीडिएट बॉस है या वीडियो पावर है वो मार्क्स देता है, मार्किंग करता है, ग्रेड करता है 10 में से। और आप हैरान हो जाएंगे कि आज से लोगों ने शुरू किया है कि किसके साथ आपकी बनती है किसके साथ नहीं बनती है। आप जो हमारे इमीडिएट अफसर है अगर आप उनके मंजूरी नजर है तो 10 में से 10 मिलेंगे। अगर आप मुंह फटे या कोई आर्ग्यूमेंट करते हैं तो फिर आपको 0 दिया जाएगा, 1 या 2। और मेरा मानना यह है कि अगर ये सिलसिला जारी रहा, आपके स्कोर कम रहे, 2 मार्कस, 3 मार्कस, 4 मार्कस या 5 से कम या 0 रहा 5-6 महीने एक साथ, तो सरकार को बहाना बन जाएगा आपको सर्विस से टर्मिनेट करने का। तो ये तो मैं इसको जस्टिफाइड नहीं मानता, ये सरासर ज्यादती है, हमारे साथ नाइंसाफी है। और मैं सरकार से कहना चाहूंगा कि मुलाजमीन को इमीडिएट ऑफिसर्स के रहम करम पर न छोड़े, क्योंकि उन ऑफिसर्स की इतनी क्रेडिबिलिटी नहीं है कि वो किसी मुलाजिम की क्रेडिबिलिटी को जांच ले या उनकी परफॉर्मेंस को मेरिट की बुनियाद पर ग्रेडिंग करे। तो यहाँ तो पसंद और नापसंद की बुनियाद पर ग्रेडिंग करने का मुझे एहतिमाल है। तो सरकार को इनकी तरफ देखते हैं, और हमारे कंसर्न जेन्युइन है और मैंने इनको कंसर्न को सरकार की नोट्स में लाया है। और आपकी चैनल के जरिए भी कहना चाहूंगा कि ये मैकेनिज्म जो है ये इसमें लूप होल्स हैं और इसमें ये जस्टिफाइड नहीं है। और किसी भी सूरत में इमीडिएट ऑफिसर को इतना एथोराइज ना करें, उसको इतना वो नाखुदा ना बनाए कि वो किसी की किस्मत का फैसला करेगा। मेरे ख्याल में ये इंसाफ नहीं होगा मुलाजिम के साथ। रफीक साहब, चूंकि ये अगर हम बात करेंगे कि जहाँ जदीदियत के साथ तो नई चीज़ों का इस्तेमाल करना, ऐसे में अगर देखा जाए तो पोर्टल का अगर इस्तेमाल किया जाए, इसकी पॉजिटिव जो पॉजिटिव्स हैं तो उसको सामने रखा जाए, तो ऐसे में इस जो आपकी ग्रीवेंसेस हैं, खासकर जो आप समझते हैं जो खदशात हैं आपके, तो इनको दूर करने के लिए क्या तरीक़ाकार जो है आज तक जो अपनाया गया, जैसे कि आपने अभी फरमाया, तो ऐसे में एक तो अपनी ग्रीवेंसेस आप सामने रखेंगे, दूसरा इसको पॉजिटिव डायरेक्शन में किस तरह से कारामद बनाया जा सकता है, अच्छा उस पे अच्छा भी सवाल जरा पूछा, आप। अच्छा जी सवाल पूछा आपने। ठीक है। जी मैंने पहले ही कहा, जब मैंने शुरुआत की मैंने आपसे कहा कि मैं मुलाजमीन की परफॉर्मेंस को जांचने के खिलाफ नहीं हूँ। सरकार को हर बिल्कुल मुलाजिम का की परफॉर्मेंस को चेक करने की जरूरत है। उसमें ट्रांसपेरेंसी और मुलाजमीन के काम में अकाउंटेबिलिटी और एफिशिएंसी लाने की जरूरत है। इसलिए मुलाजिम पर चेक्स और बैलेंसेस होने चाहिए। मेरा मानना यह है कि जो आपने इमीडिएट बॉस को, इमीडिएट ऑफिसर वीडियो को इतना एथोराइज किया है कि वो किसी भी आदमी को कोई भी ग्रेड देता है और कोई पूछने वाला नहीं है। अब सवाल यह है कि सिस्टम ठीक कैसे होगा। मुलाजिम जो है वो अपनी महीने की कारकर्दगी को अपलोड करेगा पोर्टल पर, जो इमीडिएट बॉस है उसको ग्रेडिंग करेगा। लेकिन मैं चाहता हूं कि उस ग्रेडिंग को सुपर चेक करने के लिए भी एक अथॉरिटी होनी चाहिए, ताकि वो ये देखे कि बिल्कुल डीडीओ पावर ने कहीं अपने पावर्स का गलत इस्तेमाल तो नहीं किया है, किसी के साथ जाति तो नहीं किया है, किसी को ज्यादा मार्क्स तो या ग्रेड तो नहीं दिए हैं इसलिए कि वो उनके ये वो उनके वो करीबी है, या उनके वो साथी रहे हैं या मंजूरी नजर है। तो ये मेरा मानना है कि उस जो इमीडिएट ऑफिसर जो चेक करता है उसको सुपर चेक करने के लिए भी एक मैकेनिज्म सरकार को बना पड़ेगा ताकि इंसाफ के तकाजे पूरे हों। जी। तो रफीक साहब, तो ऐसे में आप उन चीज़ों का आप इनकार नहीं करते हैं जहां मुलाजमीन को जवाबदेह बनाया जाए, लेकिन ऐसे में नहीं आपके जवाब जो खदशात हैं नहीं, बैठे नहीं, वो तो जी सवाल ही नहीं बैठे पैदा। के ठीक है, हम बिल्कुल मुलाजिम हैं, हमारा एक बाज़ाब्ता सीएसआर के तहत काम करते हैं,
اور جب ہم تنخواہ لیتے ہیں, موٹی موٹی تنخواہیں لیتے ہیں, تو ہمیں کام بھی کرنا ہے, اور کام کے لیے ہماری اکاؤنٹیبلٹی بھی ہونی چاہیے, پوچھ گچھ بھی ہونی چاہیے, جی لیکن وہ ٹرانسپیرنٹ تو طریقے سے اور جسٹیفائڈ طریقے, یہ میرا کنسرن ہے. جی تو ایسے میں ہم بھی اسی چیز کا ہم یہاں پر تذکرہ چھیڑیں گے, اور ضرور یہ بات تو ارباب اقتدار تک پہنچنی چاہیے, جی خاص کر اس حوالے سے کہ جو ہے اس میں جو بھی خدشات ہیں ان کو دور کیا جائے, تاکہ کوئی اس پورٹل کے ذریعے سے جو ہے اس کا غلط وہ سفر استعمال نہ نہ ہو. کرے, متاثر نہ ہو. بالکل. جی تو جی چونکہ یہ اہم ایشو میں نے اس لیے چھیڑا ہے چونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ جب سے یہ پورٹل شروع کیا گیا ہے تو ہمارے ہاں بھی ایسے جو ہے خدشات ہم تک پہنچے ہیں, تو ایسے میں ہم نے مناسب سمجھا کہ آپ چونکہ ملازمین کے روح رواں ہیں اس وقت, تو آپ نے بھی بہرحال اس چیز کو اچھی طرح سے جانچا ہوا ہے, تو ہم امید کریں گے کہ جو کنسرن اتھارٹیز ہیں تو اس پہ آپ وہ جو ہیں بالکل جی غور و فکر کر کے خدشات کو دور کریں گے انشاءاللہ. جی جی تو ایک اور ایشو جو ہے جو ہم نے مناسب سمجھا ہے کہ ہم اس پہ بات کریں گے, ہم کیونکہ آپ ایجوکیشن سے ہی وابستہ ہیں, اور یہاں ہمیں کشمیر میں جو ایک سیشن کے طور پر ایگزامینیشن کے حوالے سے جو طریقہ کار بہت جو ہے سالوں سے جاری ہے, اگرچہ اس سے پہلے تو اس وہی سیشن تھا جیسے کہ جس کی ابھی بات کی جا رہی ہے, اس کے لیے گراؤنڈ ورک شاید پوری ہو چکی ہے, مارچ سیشن کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. یہ جو ابھی تبدیلی لانے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو آپ اس تبدیلی کو بحیثیت ٹیچرز فورم کے چیئرمین کے طور پر, بحیثیت ایک ایجوکیشنسٹ کے طور پر کس طریقے سے آپ اس چیز کو دیکھ رہے ہیں؟ کیا آپ اس کو صحیح قدم مانتے ہیں؟ اسے کیا جو ہے فائدہ یا کوئی خدشہ اگر ہے تو وہ بھی پیش کیا جائے. جی محترم. دیکھیے, میں آپ کو گزارش کروں گا کہ ہماری ریاست جو ہے جموں کشمیر, یہ دو جی سیزنل زونز میں بٹی ہے, ونٹر زون بالکل اور سمر زون. ونٹر زون میں ہماری کشمیر ویلی پلس کشتوار, ڈوڈا اور باقی علاقہ جات جہاں پر برف ہوتی ہے, تو یہاں پر بالکل اکتوبر نومبر کا سیشن ہے, اور جو سمر زون ہے موسٹلی جموں کے کچھ ایریاز وہاں پر مارچ سیشن ہے. اب سیشن کا آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اکتوبر میں ہمارے بچے ایگزام دیتے ہیں, نومبر تک ختم ہو جاتے ہیں, پھر 10-15 دن کلاسیفکیشن یا 1 مہینہ کلاسیفکیشن ہو جاتی ہے, اس کے بعد چھٹیاں ہو جاتی ہیں. تو اب جن لوگوں نے بھی یہ شروع کیا بڑے سوچ سمجھ کر کیا, کوئی اس طرح سے نہیں کیا کہ یہاں پر سیشن بنا دیا اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, اس کی کوئی افادیت نہیں ہوگی. بڑے سوچ سمجھ کر ونٹر زون کے لیے یہ کیا ہے. اب باتیں آ رہی ہیں کہ سیشن جی چینج کریں گے, کیا کریں گے جی, مارچ کا مارچ سیشن کریں گے. ہم یہ کہہ رہیں گے مارچ سیشن کیوں کریں گے, سب کو اکتوبر کا سیشن ہی کیوں نہ کریں, آپ اکتوبر نومبر ہی کیوں نہ کریں. دراصل بات یہ ہے کہ دیکھیے, جب ہمارے بچے ایگزام دیتے ہیں نومبر دسمبر میں, اس کے بعد آپ کے 2-2.5 مہینے یہاں پر آپ کو پتا ہے برف باری کی وجہ سے, موسمی حالات کی وجہ سے سکولز نہیں کھلتے ہیں, اور بالکل ہمارے بچوں کا جو ایگزام ہے وہ ختم ہوتا ہے نومبر تک. اس کے بعد وہ نئی کلاسز کے لیے کوئی ٹیوشن میں جاتا ہے, کوئی پرائیویٹ, کوئی گھر میں پڑھتا ہے, کچھ پڑھتا ہے, اور نئی کلاسز میں شروع ہو جاتی ہے. اب اگر آپ جی یہاں بھی مارچ سیشن کریں گے, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو 2 یا 2.5 مہینے جو آپ کی چھٹیاں ہیں, تو آپ کو وہی سلیبس پر پڑھنا پڑے گا جو سال بھر آپ پڑھتے آئے ہیں, تاکہ آپ مارچ کے ایگزام دے دیں. ونٹر سیشن کا ہمارے پاس یہ فائدہ ہے کہ جب ہمارے بچے سپوز آپ 12th کے لیے لیں, جب آپ اکتوبر یا نومبر میں ایگزام دیتے ہیں, اس کے بعد ان کو جو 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 ہمارے ایگزامز ہیں, پروفیشنل ایگزامز ہیں, چاہے نیٹ ہے, چاہے JEE کا ہے, چاہے باقی ایگزام ہے, ان کے لیے کوچنگ کرنے کے لیے ان کے پاس 3 مہینے کا وقفہ رہتا ہے, 2.5 مہینے کا وقفہ رہتا ہے, بلکہ اس سے جی بھی زیادہ. تو وہ اپنے آپ کو پریپیئر کرتے ہیں اس میں. تو آپ کو اس حق سے کیوں چھینیں گے, کیوں یہ تو اگر نارمل چلتا ہے, اسموتھ سسٹم چلتا ہے, اس کو ڈسٹرب کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کشمیر کے بچوں کو اگر 2-3-4 مہینے یہ جو کمپٹیٹو ایگزامز ہیں ان کو تیار کرنے کے لیے جو ملتے ہیں سیشن اکتوبر ہونے کی وجہ سے, میرے خیال پہ ان کو کنٹینیو کرنا چاہتا ہے کہ وہ فیسلٹیز کو اویل کریں. تو مارچ کرنے سے مجھے نہیں لگتا کوئی فائدہ, بلکہ ہمارے کشمیر کے بچوں کا تو نقصان ہی ہوگا.
تو यहाँ पर आपने जो है बरमला इजहार किया कि इससे जो है हमारे यहाँ कश्मीर के बच्चों को फायदा पहुंचने वाला नहीं है। तो अगर हम देखें कि जो एजुकेशनिस्ट या जो कंसर्न अथॉरिटीज है वो ये चीज लेके इसको आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं कि एक यूनिफॉर्म जो इन यूनिफॉर्मिटी है जो सेंट्रल लेवल के जो सेशन एग्जाम्स होते हैं ताकि जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में है तो एक यूनिफॉर्मिटी जो है पैदा किया जाए। क्या आप उससे इख्तिलाफ करते हैं कि नहीं जी जो है इससे तो खातिर का जो है फायदा पहुंचने वाला यहाँ नहीं, देखिए कश्मीर के बच्चों आपके को नहीं है? आपके कम्पिटिटिव एग्जाम जो हैं मई जी अप्रैल मई जून में होते हैं, नॉर्मली अब मई जून में होते हैं। तो तब तक हमारे बच्चे के पास, जब अक्टूबर में हमारा बच्चा एग्जाम देता है, उसके बाद उसके पास 5 महीने होते हैं तैयारी करने की, जो वो कम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए तैयारी करता है। नीट करता है, जेई करता है, या मुल्क में जो दूसरे कम्पिटिटिव एग्जाम है उसके लिए 5-6 महीने उनको कोचिंग करते हैं, वो प्राइवेट कोचिंग करते हैं या खुद तैयारी करते हैं, तो काफी टाइम मिलता है 5-6 महीने। अब मुझे नहीं पता कि आप उस बच्चे को क्यों महरूम करना चाहते हैं उन 5-6 महीने एग्जाम देकर। उसको वो सिर्फ अपनी ध्यान इस चीज की तरफ लगा देता है कि मुझे कम्पिटिटिव एग्जाम को क्वालिफाई करना है, और उसकी तरफ वो उसके लिए वो मेहनत करता है 5-6 महीने। तो ठीक है, चलता है सिस्टम, और जब से चला है जो जिनने आज तक चलाया है तो वो भी तो एक्सपर्ट ही थे। मास इस बुनियाद पर कि जी यूनिफॉर्मिटी लाएंगे, एक ही सेशन करेंगे, मास सेशन की बुनियाद पर, तो मेरे ख्याल में इससे कोई फायदा बच्चों को नहीं मिलेगा, बल्कि नुकसान ही है वैली के बच्चों को, मैं कहना चाहूंगा। तो वैसे तो टीचर्स फोरम के चेयरमैन के तौर पर क्या आप क्या तजावीज़ क्या रहेंगी जो सरकार है, जो मुंतज़मीन है और जो इस वक़्त इस पे लगे हुए हैं कि नहीं जी मार्च सेशन को करना है देर या सवेर में वो इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं। तो उनके लिए आप क्या तजावीज़ रखेंगे ताकि ये जो है मेरी तज, इसमें वो मेरी कंसर्न रखेंगे? जी, मे, जी। मेरी ताकि तजवीज ये होगी कि आप देखिए अक्टूबर हम सेशन चाहते करें हैं जम्मू कश्मीर में, अक्टूबर सेशन कर दें, अक्टूबर जी। नवंबर सेशन कर दें, ताकि जम्मू के बच्चे भी, जो हमारे अजीज है हमारे बच्चे, उनको भी 5-6 महीने मिलेंगे तैयारी के लिए। कश्मीर के बच्चों को भी 5-6 महीने मिलते हैं, यूनिफॉर्मिटी हो जाएगी। अक्टूबर नवंबर का सेशन कर दें, आप बारिश सेशन करने की क्या जरूरत है? बहुत अच्छी कारामद बातें आपके साथ हुई, खासकर जो तालीम से वाबस्ता चीज़ें हैं। तो ऐसे में चूंकि हमारे यहाँ टेक्निकल चीज़ें भी हुई है इसमें, तो हम माजरत का हैं जो नाज़रीन हमको इस वक्त देख रहे हैं उन्हें भी थोड़ी सी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। तो रफीक साहब एक और अहम सवाल जो मैं आपसे करना चाहूँगा, मुलाजमीन के जुमला मसाइल हैं जिन पे आप जहां आप अपने दरस तदरीस से वाबस्ता हैं और ऐसे में आप उन मसाइल जो मुलाजमीन के जुमला मसाइल है उनको हल करने के दर पे भी हैं आप। तो किस तरह के मसाइल जो इस वक्त हैं मुलाजमीन के क्या सरकार की तरफ से उन मसाइल पे वक्तन फवक्तन जो है मसाइल को हल करने में किस तरह का जो है तरीक़ेकार अपनाया जा रहा है? देखिए, जी अगर मैं मसाइल की बात करूं तो आपका सारा प्रोग्राम वो मसाइल सुनने में लगेगा। है मसाइल बड़े जी जी पेचीदा जी मसाइल हैं, और कुछ मामला हल भी हुए, बड़े क्रॉनिक इश्यूज हमारे थे जो हल हुए, जिसके लिए हम जदोजहद कर रहे हैं। लेकिन हमारा इस वक्त सबसे अहम इशू जो है और प्रायोरिटी पर है, वो एडहॉक डेली वेजर और टेम्पररी जो 61,000 मुलाजमीन है, जो बड़ी मामूली तनख्वाहें उनको दी जाती हैं, वो भी ईद पर या होली पर या दिवाली पर। तो वो 61,000 सरकार ने असूली तो तस्लीम किया कि 61,000 उनकी तादाद है। जी तो उनकी रेगुलराइजेशन का पॉलिसी हमें प्रायोरिटी है, और हम सरकार से दो दो हाथ करने के लिए तैयार हैं इस इशू पर। हम कोई कंप्रोमाइज पर नहीं करेंगे, और कई साल से हम जदोजहद कर रहे हैं। और अनकरीब आप देखेंगे कि एम्प्लॉय जॉइंट एक्शन कमेटी मुलाजमीन का एक बहुत बड़ा एजिटेशन चलाएगी अगर उनको रेगुलराइज ना किया जाए। और मेरा मुतालबा यह है कि आपके प्रोग्राम्स की वसत से भी कहना चाहूँगा, जब तक आप उनकी पॉलिसीज को रेगुलाइज करेंगे, तब तक मेरा सरकार से मुतालबा है कि वो मिनिमम वेज एक्ट यहाँ पर लागू करे। हाल ही में आपने सुना होगा कुछ 75 रुपए का इजाफा हुआ उनकी जी योमिया जो उजरत है, 225 से वो 300 कर दिए। वो काफी नहीं है। जो एक्चुअल बिल्कुल। रेट है मिनिमम वेज एक्ट में 18,000 और 21,000 का, 600 रुपया पर डे
اور ان سیکورٹی کے لیے اور 700 کچھ سیکورٹی کے لیے ہمارا سرکار سے مطالبہ ہے جب تک آپ ان کی سروس کو ریگولائز کریں گے تب تک منیمم ویج ایکٹ کو لاگو کیا جائے. اور جو اسکولوں میں کنٹنجنٹ پیڈ امپلائیز ہیں جن کی تنخواہیں 50 روپیہ اور 100 روپیہ ہے، ناانصافی ہے، پچھلے 20 25 سال سے 100 روپیہ پر وہ کام کرتے ہیں، ان کی سروس کو ریگولائز کرنے کی ضرورت ہے. اور ایک آخر میں ایک اہم نقطہ میں ابھارنے کی کوشش کروں گا کہ جو ہمارے ملازمین جی ڈیورنگ سروس انتقال کر جاتے ہیں ان کے بچوں کو SRO 43 کے تحت اپوائنٹمنٹ ملنی چاہیے. لیکن پچھلے 2 سال سے ہمارے پاس سینکڑوں کیسز ایسے ہیں جن کو ابھی تک SRO 43 کے دائرے میں نہیں لایا گیا. ہمارا سرکار سے مطالبہ ہے کہ ان بچوں کو فوراً سے پیشتر SRO 43 کے تحت لایا جائے، ان کو ملازم دے دی جائے تاکہ وہ جو ملازمین اپنے سروس کے دوران وہ انتقال کر گئے ہیں تاکہ ان کے چولہے بھی جلیں اور ان کے گھر والے بھی کھانا کھا سکیں. یہ میری گزارش ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ. سب آپ نے بڑا اچھا آخر پر بڑی اچھی جو ہے مطالبہ رکھا ہے سامنے ڈیلیوریز کا بحیثیت ملازمین لیڈر کے طور پر. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اہم انسانی مسئلہ ہے اس وقت بنا ہوا ہے اور سرکار کو اس مسئلے کی طرف پوری طور پر توجہ کرنا چاہیے تاکہ یہ جو ہے اس سے بہت سارے لوگ جو وابستہ ہیں، فیملیز متاثر ہیں. تو برملا آپ نے اس چیز کا یہاں پہ اچھی طرح سے اس چیز کا اظہار کیا اور میں سمجھتا ہوں کہ نمائندگی کا صحیح حق یہی ہے کہ ان کو نظر انداز نہ کیا جائے. تو آخر پر رفیق صاحب، جو ناظرین ہیں ہمارے اور جو لوگ آپ کو سنیں گے انشاءاللہ بعد میں بھی سنیں گے اور براہ راست بھی سن رہے ہیں، تو ان کے لیے کیا پیغام ہے آپ کی طرف سے عمومی طور پر؟ جی. میں چونکہ ریاستی ملازمین کو ریپرزینٹ کرتا ہوں تو میری ان سے ہی گزارش ہے. میں بار بار کہتا ہوں کہ ہمارے جموں کشمیر کے لوگ انتہائی مشکل ترین حالات سے گزرے ہیں پچھلے 30 سال سے بالعلوم اور پچھلے 2-3 سال سے بالخصوص. اور ملازمین پر فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ ان ملازمین کے لوگ، عام لوگ اور غریب جو ان کے سائل ان کے پاس آتے ہیں، سائلین آتے ہیں، ان کے معاملات کو سنیں، ان کا نپٹارہ کرنے کی کوشش کریں. اپنے پروفیشن کے ساتھ، جس پروفیشن کے ساتھ جو بھی وابستہ ہے اس کے ساتھ انصاف کریں، لوگوں کو انصاف فراہم کرے اور رشوت خوری کا کلا کما کرنے کے ملازمین کا ایک رول بنتا ہے. میری ان سے گزارش ہے کہ جب تک ملازمین رشوت کو ختم کرنے کے لیے سامنے نہیں آئیں گے تب تک یہ وبا ہمارے سماج سے دور نہیں ہوگی. میں ملتمس ہوں تمام ریاستی ملازمین سے کہ وہ اس بدت کے خلاف صف آرا ہو جائیں. اور ماشاءاللہ اب ریاستی ملازمین کی تنخواہیں بھی جے کی جدوجہد سے بڑی اچھی تنخواہیں ملتی ہے، کوئی کم تنخواہیں ہماری نہیں ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم سرکار کے کام کاج کو دیکھیں، ان کو مضبوط، سرکار کے ہاتھ مضبوط کریں تاکہ لوگوں کے ڈیولپمنٹ میں اپنا جو ہمارا کنٹریبیوشن ہے اس کو لگائیں اور لوگوں کی سیوا کریں. اور یہ میری درخواست بھی ہوگی اور یہ میری گزارش بھی ہوگی. رفیق صاحب، ہم آپ کا تہہ دل سے ادارے کی طرف سے، اپنے پرائم پوسٹ نیوز میگزین کی طرف سے آپ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کیونکہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ہمارے اس شو میں شرکت فرمائی. اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے اگلے شو میں آپ کے ساتھ جو گفتگو ہوگی وہ صرف اور صرف جو ڈیلیویج ملازمین ہیں ان کے مسائل پر ہم گفتگو کریں گے. تو آپ کو انشاءاللہ پھر سے زحمت دیں گے. تب تک کے لیے ہم آپ سے بھی اجازت چاہیں گے اور اپنے ناظرین سے بھی. خدا حافظ، فی امان اللہ.